अस्सलाम वालेकुम। चैनल M5 से नसरीन हुसैन परवेज़ आपसे मुखातिब है। आज का प्रोग्राम तो हमने करना था, ज़फ़र हिलाली साहब को हमने रिकॉर्ड किया हुआ है और बड़ा ही वो बिल्कुल वक्त के हिसाब से, हमारा चैनल सियासी बिल्कुल नहीं है, ना हम सियासत पर बात करते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जिनका बराह रास्त ताल्लुक़ मुआशरे से, मईशत से, जो कि हमारे सेगमेंट्स हैं, और मीडिया। तो आज मीडिया का एक ऐसा मसला सामने आ गया और वो जिसको काला कानून कहा जा रहा है उससे मुताल्लिक़ है। और हमेशा हुकूमतें काले कानून बनाती रही हैं सहाफ़त पर कदगन लगाने के लिए, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन होना ये चाहिए कि हुकूमतें जो हैं वो सहाफ़ियों की तंजीमें हैं और बड़े जय्यद और बड़े अच्छे, बड़े प्रोफेशनल सहाफ़ी हमारे यहाँ मौजूद हैं जिनकी पूरी ज़िंदगी बिल्कुल माफ़ कीजिएगा, बड़ी प्रोफेशनल ऑनेस्टी के साथ सहाफ़त करते हुए गुजरी है। कोई दाग धब्बा नहीं है उन पर। उनको बुलाएं, उनसे मशवरा करें कि क्या होना चाहिए कि ये जो पार्टीज़न शुरू हुआ है, मीडिया भी बिकाऊ, इलेक्शन कमीशन भी बिकाऊ, आपकी सियासतदान भी बिकाऊ, तो फिर रह कौन जाता है? कौन रह जाता है बिकने के लिए? फिर अगर ये बिक जाएंगे, मौलवी बिकाऊ, यानी कोई चीज़ बची ही नहीं है जिसमें ज़मीर का सौदा नहीं हुआ है। इसीलिए मुआशरे की सूरत हाल आज ये है। तो आज मज़हर अब्बास ने बड़ी अच्छी, वैसे तो उनकी हमेशा वो बहुत अच्छा बोलते हैं, मैं हमेशा कहती हूँ कि मज़हर साडा शेर है और बाकी हेर फेर है, इसमें कोई शक नहीं। मज़हर अब्बास और अज़हर अब्बास और ज़फ़र अब्बास, ये तीनों भाई कोई सहाफ़त में नए नहीं हैं। मैंने और मज़हर ने कमोबेश एक खट्टे ही शुरू किया था, वो AFP को में थे और मैं PPI में, पाकिस्तान प्रेस इंटरनेशनल। उस वक्त प्राइवेट सेक्टर में सिर्फ 3 एजेंसियां यहाँ काम कर रही थी। एक PPI थी पाकिस्तान की, FPI थी फ्रांस प्रेस इंटरनेशनल जिसके मज़हर अब्बास जिसको रिप्रेजेंट करते थे, और रॉयटर थी जिसको इब्राहिम साहब रिप्रेजेंट करते थे। तो हमने उस ज़माने में सहाफ़त की है। मॉर्निंग न्यूज़ में मैंने काम किया, जंग अखबार में मैंने काम किया, और PPI न्यूज़ एजेंसी थी जो फ़ीचर्स और आर्टिकल और इंटरव्यूज़ जो हैं वो लेकर, और अखबारात को, उस वक्त सिर्फ प्रिंट मीडिया था और PTV सिर्फ एक मौजूद था, और उसका न्यूज़ चैनल जो था करंट अफेयर्स का, वो इन न्यूज़ एजेंसी से इस्तिफ़ादा हासिल करता था। अब सूरत हाल पिछले 30 सालों में, 3 डिकेड में मुकम्मल तौर पे मुख्तलिफ हो चुकी है। और मज़हर जैसे और अज़हर और ज़फ़र अब्बास जैसे जय्यद सहाफ़ी जिनके ऊपर कोई दाग धब्बा नहीं है, एक फ़र्द इस मुल्क का जो उनके ज़ाती बेशक हासिद भी हों, दुश्मन भी हों, चाहे हुकूमतें ही क्यों ना हों, वो ये इल्ज़ाम कभी नहीं लगा सकती इन तीनों भाइयों पर कि ये लिफाफा किसी से इन्होंने ले लिया हो, किसी से कोई मराहत हासिल कर ली हो। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। और इन जैसे और बेतहाशा हमारे यहाँ सहाफ़ी हैं। मैं सिर्फ मज़हर की खिदमत में बहुत अदब से एक गुजारिश करना चाहती हूँ, बल्कि गुजारिशात हैं, यूँ समझ लें। चूँकि हमारे चैनल का एक सेगमेंट मीडिया भी है, जिसमें ज़ाहिर है प्रिंट मीडिया के अलावा जो मेरा फोकस्ड है वो मीडिया के जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के जो अब सूरत हाल है, कॉरपोरेट सेक्टर का जो TV है उसमें जो कुछ हो रहा है, हम चूँकि ये मौजू नहीं है, अभी मौजू है कि आज मज़हर अब्बास ने क्या कहा है। और ये बात सारे सहाफ़ी कहते हैं, मैं उन सब से मुखातिब हूँ। ये लफ्ज़ आमिर की मेरा ख़्याल है 2-3 दफ़ा मैं वजाहत कर चुकी हूँ। एक दफ़ा राना मुबशिर साहब का प्रोग्राम था एक्सप्रेस टेलीविज़न पर, उसमें भी बताया था। मुबशिर लुक़मान साहब के प्रोग्राम में भी बताया, और ख़ुद मैंने अपने चैनल से कुछ प्रोग्राम्स किए जिसमें मैंने लफ्ज़ आमिर की वजाहत की है। देखिए, ये लफ्ज़ जो है आमिर, ये अम्र से निकला है, और आप जब अपना कलाम पाक उठाएंगे तो अम्र का मतलब है, अम्र रब्बी से शुरू होता है ये लफ्ज़। उमूर के तय करने वाले को आमिर कहते हैं। आप अमीरुल मोमिनीन भी इसी से निकला है। अमीर, लफ्ज़ अमीर यानी कि हाकिम भी इसी से निकला है। इसकी जो ओरिजिन है वो अम्र है। इतने बेहतरीन लफ्ज़ को जब हमारे यहाँ कुछ जमहूरियत के चैम्पियन बनने वाले, जो बकौल इनके इन आमिरों से बदतर, यानी जमहूरियत जो आमरियत जिसे ये कहते हैं, आमरियत से बदतर जमहूरियत यहाँ नाफिज रही है, जिसमें जुल्फ़िकार भुट्टो साहब और उनकी बेटी ने ये लफ्ज़ आमिर ऐसा इंट्रोड्यूस करवाया, उन्हें ख़ुद भी इसके माना नहीं पता थे। बस उन्होंने कहा चलो डिक्टेटर का
ट्रांसलेशन उन्होंने आमिर किया। अच्छा, डिक्टेशन क्या है जी? कौन डिक्टेशन नहीं देता? क्या आपके जमहूरी मुंतखब वज़ीर आज़म साहिबान डिक्टेशन नहीं देते अपनी कैबिनेट को, अपने लोगों को, अपने कारकुनों को और अपने MPAs और MNAs को नहीं कहते? वो क्या है? वो डिक्टेशन नहीं है तो और क्या है? ब्यूरोक्रेसी को वो डिक्टेशन नहीं देते, तो फिर डिक्टेटर्स तो वो भी हैं, अगर माना के हिसाब से देखना है। दूसरी बात यह है कि इस लफ्ज़ को, एक तो इसको बहुत ज़्यादा इसकी डिस्टॉर्शन बहुत हुई है। मैं मज़हर आपकी खिदमत में, मज़हर अब्बास, आप जानते हैं मैं आपकी बहुत इज़्ज़त करती हूँ, आपके काम की वजह से, आपकी प्रोफेशनल ऑनेस्टी की वजह से, और सब करते हैं। यही लोग जिन्हें आप आमिर कह रहे हैं, इनमें भी आप जाकर पूछें तो ये भी आपकी इज़्ज़त करते हैं। और ऐसा नहीं है कि वो किसी प्रोफेशनली ऑनेस्ट सहाफ़ी को उठाकर जेल में डाल दें, गिरफ़्तार कर लें, उस पर तशद्दुद करवाएं। कि आपने कितनी मरतबा कहा, आपने कितनी मरतबा ये लफ्ज़ जो है, ये अभी इस स्पीच में 3 दफ़ा, उससे पहले भी, चूँकि आप यूनियनों के PFUJ के भी और प्रेस क्लब में भी आप रहे हैं अच्छे ओहदों पर, आप लोगों ने ये लफ्ज़ इस्तेमाल किए और आप जैसे कुछ और ऑनेस्ट प्रोफेशनल सहाफ़ियों ने भी इस्तेमाल किए हैं। उनमें से एक भी आकर बता दे कि किसी पर तशद्दुद हुआ, किसी को अगवा करके और नामालूम मकाम पर मुंतकिल किया गया? क्या ईमानदारी से बताइएगा मज़हर अब्बास, क्या कभी ऐसा हुआ? क्या किसी फ़ौजी ने इस्टेब्लिशमेंट जिसको लोग कहते हैं, उसका मतलब भी लोगों को वो सिर्फ GHQ बताया गया, सिर्फ GHQ इस्टेब्लिशमेंट नहीं है, ये एक ट्रायंगल है, तिकोन है ये, जिसमें मिलिट्री और सिविल ब्यूरोक्रेसी 2 और तीसरा चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफ द कंट्री। अगर सदारती निज़ाम है तो वो सदर है, और अगर पार्लिमानी निज़ाम है तो वो वज़ीर आज़म साहब हैं। तो ये 3 जो तिकोन है, ये इसको इस्टेब्लिशमेंट कहा जाता है। लेकिन भुट्टो साहब और उनकी बेटी और उनके बाद आने वाले कई जाहिल सियासतदान जो हैं, जो मुंतखब वज़ीर आज़म भी रहे हैं, वो उस वक्त आमिर का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं जब उनकी बददियानतियों की वजह से, उनकी नाअहली की वजह से उनको उतारना पड़ता है, क्योंकि वो शराफत से घर नहीं जाते, फिर उनको उठा के फेंकना पड़ता है। तो मज़हर अब्बास, आप इस बात की तो गवाही देंगे ना कि आपने इतनी दफ़ा ये सब लफ्ज़ इस्तेमाल किए उनके लिए, और उसके बावजूद आपको कुछ भी नहीं कहा गया। क्यों? क्योंकि आपकी इज़्ज़त है, वो दिल से आपकी इज़्ज़त करते हैं, आपके काम की इज़्ज़त करते हैं। और सिर्फ आप नहीं, आप जैसे जितने आप जैसे प्रोफेशनली ऑनेस्ट सहाफ़ी हैं इस मुल्क में, चाहे वो अब इलेक्ट्रॉनिक मीडिया से वाबस्ता हैं या वो प्रिंट मीडिया से वाबस्ता हैं, उनमें से एक भी ज़रा गवाही दे आकर कि किसी फ़ौजी ने कभी उनको उठाया हो, उनको, उनके लिए नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल किए हों, उनको नामालूम मकाम पर मुंतकिल करके उन पर तशद्दुद किया हो और फिर घर छोड़ दिया हो। ऐसा तो कभी भी नहीं हुआ। मज़हर अब्बास, इसके सबसे बड़े गवाह तो आप खुद हैं। ऐसा तो कभी भी नहीं हुआ। फिर आप उन सहाफ़ियों को कैसे सपोर्ट कर सकते हैं जिनकी गैर जानिबदारी किसी भी हैसियत में हो? बेशक वो ऑनेस्ट हों, लेकिन उनकी जानिबदारी मौजूद हो, वो पार्टिज़न हुए हों, किसी पार्टी के साथ उनकी जो हैं वो वफ़ादारियाँ हों। ज़रूरी नहीं है वफ़ादारी सिर्फ पैसे लेकर नहीं होती। कई ऐसे सहाफ़ी भी हैं जो ऑनेस्ट हैं, लेकिन उनकी वफ़ादारियाँ उस पार्टी के साथ होने की वजह से, जो बरसरे इक़्तिदार हो या अपोजिशन में हो, किसी ख़ास वजह से होंगी, नज़रियाती उनकी वफ़ादारी होगी। तो वो भी बता दें कि कभी उनके साथ ऐसा कुछ हुआ है? नहीं हुआ। मैं कहती हूँ कि नहीं हुआ। आप अगर इसका जवाब देना चाहते हैं तो आपके पास तो कितने सारे प्लेटफॉर्म मौजूद हैं। मेरे पास तो मेरा ये छोटा सा एक चैनल है और बहुत ही लिमिटेड रिसोर्सेज में मैं अपना काम कर रही हूँ, और इसलिए कर रही हूँ कि कब्र में पाँव हैं। ना आप अब उस उम्र में हैं और ना मैं उस उम्र में हूँ कि हम किसी ऐसे वक्त का इंतज़ार करें कि नहीं जी कभी अच्छा वक्त आ जाएगा। अच्छा वक्त उस वक्त आएगा मज़हर अब्बास जब मैं और आप चाहेंगे, मेरे और आप जैसे लोग चाहेंगे कि अच्छा वक्त आ जाए। तो सिर्फ़ अपनी सहाफ़ी तंजीमों और सहाफ़ी बरादरी को सपोर्ट करने के लिए
ایسا نہ کریں جس سے آپ اپنے اداروں کی توہین کر کے پوری دنیا میں ان کو ذلیل و رسوا کرنے کا کام جتنا ہمارے بددیانت صحافیوں نے کیا، میں ان کو کچھ نہیں کہوں گی، لیکن آپ کو کہنے کا حق بنتا ہے چونکہ آپ ایک آنیسٹ صحافی ہیں۔ آپ بھی یہیں رہیں، میں بھی انفارمیشن ڈپارٹمنٹ میں 13 سال رہی ہوں اور پھر 2 سال ڈیپوٹیشن پر سندھ گورنمنٹ میں رہی ہوں۔ ہم نے کون کون سے تماشے یہاں نہیں دیکھے ان صحافیوں کے، کس طرح چونی کے اخبار جنہیں کوئی پڑھتا نہیں ہے ان کو ہمارا ایڈورٹائزمنٹ ڈپارٹمنٹ جو ہے لاکھوں روپے کے اشتہارات دیتا ہے۔ میں نام نہیں لوں گی، نہ کسی ایسے بکاؤ بے ضمیر جاہل صحافی کا نام لوں گی، اور صحافی ہے بھی نہیں، کوئی ڈاکٹر ہے تو کوئی سندھ کے انٹیریئر سے اخبار نکال رہا ہے لیکن محکمہ اطلاعات میں اس کی دوستیاں ہیں، لہٰذا وہ اشتہار جو جینوئن اخبارات کو جانے چاہیے، جو پڑھے جاتے ہیں، اس کے بجائے وہ ان کو جاتا ہے۔ ایک زمانے میں نیوز کوٹا بھی ہوتا تھا، وہ بھی بکتا تھا۔ تو بہت ساری چیزیں آپ کی طرف سے بھی ہیں نا، کبھی اس کی بھی مذمت کر دیا کریں پلیز، بڑی مہربانی ہوگی۔ مظہر عباس، اگر کبھی آپ دیکھیے چیریٹی بگینز ایٹ ہوم، میں یہ صرف آپ کو نہیں کہتی، صرف آپ ایک ایسی بات ہے جس کے آپ گواہ ہیں صرف، اور کوئی نہیں ہے، کہ میں نے جنرل راحیل شریف صاحب کو ISI کے ایک سیکٹر انچارج کراچی کے بریگیڈیئر انوار الہدا کے خلاف خط لکھا تھا اور اس پر کارروائی ہوئی، باقاعدہ انکوائری شروع ہوئی تھی، لیکن اس انکوائری کے درمیان میں انوار الہدا کو اللہ کی طرف سے وہ سزا ملی جو کوئی اور نہ GHQ دے سکتا تھا، نہ جنرل راحیل شریف دے سکتے تھے، اور نہ ہی عدالتیں دے سکتی تھیں، کہ یہ لوگ ان کے ہاں بھی اچھے برے لوگ ہیں، آپ کے ہاں بھی اچھے برے لوگ ہیں۔ خدا کے لیے کچھ ایمانداری اور انصاف سے کام کریں۔ مظہر عباس، یہ توقع آپ سے ہے، ان لوگوں سے تو توقع بھی نہیں ہے جو بلیک میل کرتے ہیں۔ ہاں، حکومت نے اگر یہ کالا قانون بنایا ہے تو حکومت کی نااہلیاں اور بددیانتیاں جو ہیں وہ منظر عام پر لانے کے لیے اگر حکومت ایسا کر رہی ہے تو حکومت کے نمائندوں کے ساتھ بیٹھ کر، مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ ان کے وزیر اطلاعات جو بھی رہے ہیں وہ مس گائیڈ کر رہے ہیں، لوگوں کو مس گائیڈ کرتے رہے ہیں اور آج بھی کر رہے ہیں۔ آپ نے بہت اچھا کیا کہ بتایا کہ اس میں ایسا کچھ نہیں ہے جس سے صحافیوں پر قدغن لگائی جائے۔ ان کے قانون میں یہ کہا جا رہا ہے، حکومت کہہ رہی ہے، تو آپ بیٹھ کر بات کیجیے نا، ڈائیلاگ کیجیے نا ان کے ساتھ، اور لوگوں کو بتائیے کہ یہ قانون کے بارے میں تو بتائیے نا کہ یہ قانون ہے کیا۔ ہم سن رہے ہیں صرف کہ کالا قانون آ گیا، لیکن وہ کالا قانون ہے کیا؟ خدا کے لیے عوام کو بتائیے کہ اس کالے قانون میں کیا کیا ایسا ہے جو ان صحافیوں کے لیے ہے جو ایماندار اور پروفیشنل آنیسٹ صحافی ہیں، ان کے خلاف آئی ایم شیور یہ کالا قانون نہیں ہوگا۔ مجھے امید ہے، لیکن کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ عمران خان صاحب کی گورنمنٹ میں جو کچھ ہو رہا ہے اس میں ویسے تو کچھ بھی ناممکن ہے، وہ جنگل کے شیر بنے ہوئے ہیں، اب وہ انڈا دیں یا بچہ دیں، اب ہم کیا کہہ سکتے ہیں۔ تو پلیز آپ جیسے لوگوں سے میری گزارش ہے مظہر عباس، کہ خدا کے لیے اپنے ہی اداروں کی، آپ نے ایوب خان صاحب کا نام لیا، آپ نے پرویز مشرف کا نام لیا، آپ نے ضیاء الحق صاحب کا نام لیا، کہ یہ تینوں عامر جو تھے ہم ان سے نہیں ڈرے۔ ایوب خان کے دور میں تو میں بھی بہت چھوٹی تھی، اسکول میں تھی، آپ بھی چھوٹے ہوں گے، لیکن آپ چونکہ صحافیوں کی طرف سے بول رہے تھے، اپنے سے بڑے سینئر صحافیوں کی طرف سے بول رہے تھے، اس لیے آپ کی گفتگو میں لفظ یعنی آپ نے جو کہا ہم کا لفظ آپ نے استعمال کیا ہے، تو وہ یقیناً وہ ساری صحافی برادری ہے۔ ہم نے بھی صحافت کی، آئی اسٹارٹیڈ مائی کریئر ایز اے جرنلسٹ، اور شروع کے ہی انٹرویوز جو ہیں وہ پرائم منسٹر انڈیا اندرا گاندھی سے شروع ہوئے میرے، پھر عمران خان صاحب کو بھی انٹرویو کیا ہوا ہے، اور ابھی وہ میرے انٹرویو کی تصویریں چلیں گی، آپ دیکھ لیں گے۔ تو اور بے تحاشا لوگوں کے ہم نے انٹرویوز کیے، پھر سروس میں آگے، گورنمنٹ سروس میں آگے، تو اس لیے ظاہر ہے کہ ہمیں گورنمنٹ کا جس کو لوگ پروجیکشن کہتے ہیں، میں کئی دفعہ کہتی ہوں کہ وی ور سیلنگ دی پروپیگنڈا آف دا گورنمنٹ بیکاز اٹس آور ڈیوٹی۔ پھر سینسر کا دن بھی ہم نے دیکھا ہوا ہے، بدترین جسے قانون کہا جاتا تھا، ہم نے اخبارات بھی سینسر کیے ہیں۔ آپ ہی کا وہ میڈیا گروپ جس سے آپ وابستہ ہیں، یہی میر شکیل الرحمان صاحب اور بہت سارے لوگ جو ہیں، اور بہت سارے واجد شمس الحسن صاحب اپنے اخبارات لے کر باہر کھڑے ہوتے تھے، اور ہمیں بہت برا لگتا تھا، چونکہ ہم سینئر صحافی ہونے کی وجہ سے ہم سب سینئر صحافیوں کی عزت کرتے تھے۔ مولانا صلاح الدین صاحب تھے، بہت بڑے بڑے صحافی، جید صحافی جو آنیسٹ بھی تھے، وہ اپنا اخبار جب سینسر کراتے تھے، خود ہمیں بھی کئی چیزوں پہ بہت تکلیف ہوتی تھی سینسر کرتے ہوئے، لیکن وہ وقت کی ضرورت تھی، ہماری سرکاری ڈیوٹی تھی۔
تو ایسا نہیں ہے کہ ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے مظہر عباس، ہم بھی بہت کچھ جانتے ہیں، لیکن اچھا ہوتا ہے کہ ہم اپنے اداروں کی توہین کرنے کے بجائے، اور آپ نے یہ کہا کہ یہ کالا قانون جو ہے ہم اس سے اس لیے نہیں ڈرتے کہ ہم عامروں سے نہیں ڈرے، یہ کیا بات ہوئی؟ مظہر ذرا بتائیں گے پلیز آپ، یہ کیا بات ہوئی؟ کیا یہ کالا قانون عامر بنا رہے ہیں؟ کیا یہ کوئی بقول آپ کے عامر، میں ان کو عامر کسی اور معنی میں لیتی ہوں، پازیٹیو مینرز میں لیتی ہوں، امور کے طے کرنے والے کو عامر کہتے ہیں جیسے. تو ایک بات میں بھی عرض کر دوں، بے شک میرا بچپن تھا، لیکن اپنے بزرگوں کے منہ سے سنتے سنتے ہم نے یہی ڈیولپ ہوا کہ سب سے زیادہ پروگریس ایوب خان کے دور میں ہوئی ہے، انڈسٹریل پروگریس، خوشحالی. اس کے بعد دوسرے نمبر پر ضیاء الحق صاحب آئے، یقیناً کچھ ہینگ اپس ہیں، چونکہ یہ موضوع نہیں ہے، ہم اس پہ بات نہیں کریں گے. اس کے باوجود خوشحالی کا جہاں تک لوگوں کا تعلق روٹی سے ہے، کپڑے سے ہے، ایک محفوظ زندگی سے ہے ان کی اور ان کے بچوں کی، تو وہ بھی ضیاء الحق صاحب کے دور میں. ہاں، ان کے دور کے آخری جو دن ہیں، جو آخری 2 سال ہیں، اس میں بم بلاسٹ اور جو کچھ ہوا، بوری بازار بم بلاسٹ کیس کو میں ساری زندگی نہیں بھول سکتی، چونکہ میں وہاں موجود تھی کراچی ایڈمنسٹریشن میں. جو تماشے ہم نے ایک ڈپٹی کمشنر کے دیکھے ساؤتھ کے، جو بعد میں قتل ہو گیا تھا، اور جو کچھ ہم نے دیکھا، تو ہم بھی کہہ سکتے ہیں کہ سول بیوروکریسی بھی تو اس میں پوری ملوث ہوتی ہے بہت سارے کاموں میں. اس کی کوئی بددیانتی آپ کے زبان پر کیوں نہیں آتی؟ پلیز. میں فوج کو سپورٹ نہیں کر رہی، میں نے ابھی آپ کے سامنے بتا دیا کہ ان کے ہاں بھی جو کچھ ہوتا ہے ہم اس کی بھی شکایت کرتے ہیں، لیکن ان کے بڑوں سے کرتے ہیں، اور یہی طریقہ ہونا چاہیے. آپ عمران خان صاحب کے ساتھ ایک میٹنگ رکھیے آپ سب لوگ، اور جا کر ان کو کہیے پہلے یہ پورا کالا قانون جسے آپ کہہ رہے ہیں، پہلے وہ لوگوں کو بتائیے تو صحیح کہ وہ ہے کیا. پھر آپ عمران خان صاحب سے کہیے کہ جناب آپ کی یہ چیزیں غلط ہیں آپ کے یہ کام، آپ اس کو نہ کیجیے. تو پھر وہ بھی کچھ آپ کو بتائیں گے، کچھ ان کے پاس بھی تو ہوگا نا کہنے کے لیے. ایسا تو نہیں ہے کہ ان کے پاس کہنے کے لیے کچھ نہیں ہوگا. تو پلیز خیال رکھیے، آپ سے ہی یہ توقع ہے، اور تو لوگوں سے توقع بھی نہیں ہے. خدا حافظ.